बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला जनाब सुहेल आफरीदी साहब, जिनको लोग तंज़िया तौर पर सुहेल आशिक आफरीदी भी कहते हैं क्योंकि वो खुद को इमरान खान का आशिक कहते हैं और उसके इश्क में मारे जाने की भी बात करते हैं। वो पाकिस्तान सूबा पंजाब के दौरे के ऊपर तशरीफ ला चुके हैं। अब वो चीफ मिनिस्टर तो हैं खैबर पख्तूनख्वा के, लेकिन वो पार्टी के कोई ओहदेदार नहीं है। पार्टी की बजाय वो ओहदेदार हैं हुकूमती मनसब के, जो कि वजारत आला का है। इनको अली अमीन गंडापुर को हटाकर लाया गया है इस मकसद के लिए कि ये ना सिर्फ के जो उन्होंने खुद बयान किया कि वो इमरान खान को रिहा करवाएंगे, बल्कि पार्टी की मज़ाहमती सियासत को आगे बढ़ाकर हुकूमत को घुटने टेकने पर भी आमादा करेंगे। तो इसके लिए उनका ये ख्याल है कि इस इनकलाब का, इस सुनामी का आगाज जो है वो पंजाब से होना चाहिए। अच्छा, पंजाब से क्यों होना चाहिए भाई? जहाँ पे आपकी हुकूमत है वहाँ से क्यों नहीं होना चाहिए? खैबर पख्तूनख्वा में वो पूरी कोशिश कर चुके हैं और उन्होंने जो 3-4 जलसे किए हैं ऊपर नीचे, पीटीआई के यूट्यूबर्स की तमाम तर कोशिश और नाकाबिले बयान जगहों का जोर लगाने के बावजूद भी वो उन जलसों को कामयाब जलसे करार नहीं दे पाए। उनकी जो 18-20 के करीब यूट्यूबर हैं तनख्वाह याफ्ता, उनकी पूरी टीम जो उनके साथ मूव करती है वो उनको नहीं बावर करा पाई। वो जब वहां से रवाना हुए हैं और जैसे ही वो अटक से एंटर हुए हैं तो मुख्तलिफ किस्म की चीजें रास्ते में हुई। उनके साथ जितनी गाड़ियां थीं उतने ही लोग थे। लगता था एक एक गाड़ी में एक एक या दो बंदे बैठे हुए हैं और वो गाड़ी फराटे भरती हुई लाहौर की तरफ रवां दवा है। रास्ते में उन्हें कम से कम 1-2 जो रेस्ट एरियाज थे वहां पे एंटर होने से इसलिए रोका गया कि सिक्योरिटी के मामला थे। वो जैसे ही पंजाब में दाखिल हुए, पंजाब की वजीर आला के हुक्म के मुताबिक उनको हिफाजत देने के लिए, सिक्योरिटी देने के लिए पंजाब पुलिस ने उनसे राब्ता किया। उन्होंने उनके जो साथ यूट्यूबर्स थे उन्होंने फौरी तौर पे ऑन कर लिए और उन्होंने वहां पे खड़े होके बकबक की और नारे लगाए। पंजाब आने से पहले और पंजाब आने के दौरान पीटीआई के यूट्यूबर्स हमें बताते रहे कि गोया के सुनामी चल पड़ा है और वो लाहौर से टकराएगा और सब कुछ तहस नहस करके रख देगा। सुनामी एक तूफान का नाम है जिसमें वो पानी आके हर चीज को तहस नहस कर देता है, तो तहस नहस कर देगा। और ये भी तासुर दिया गया कि, और जो कि हमारे यहाँ एक गाली तस्वर किया जाता है बल्कि एक ताना तस्वर किया जाता है, वो ये कि गोया के वो कोई जो है वो दूल्हा है और वो पंजाब के अंदर कोई दुल्हन लेने के लिए आ रहे हैं। ये तासुर पहले बहुत ज्यादा शिद्दत के साथ अली अमीन गंडापुर तो अपने मुंह से कर दिया करते थे ना। और ये जो है इनके जो यूट्यूबर्स हैं उन्होंने इस बकवासियात और वाहियात को स्क्रीन पे इतना घुमाया कि पंजाब के अंदर बैठे हुए आम लोगों का भी खून खौल उठा के, यार आप यहीं पे कागज चुनने के लिए आते रहे हैं तो आज चीफ मिनिस्टर बन के आ रहे हैं तो आओ भाई, शहर है, इंटरनेशनल सिटी है लाहौर, आप यहाँ पे आए, अपना जो भी आपने एक्टिविटी करनी है करें और वापस तशरीफ ले जाएं। तो जैसे ही इस्लामाबाद वाला जो टर्न है, जहां से टर्न हो के हम इस्लामाबाद की तरफ चले जाते हैं, वो क्रॉस किया तो उसके बाद जो है कुछ पाकिस्तान के अदारे एक्टिव हो गए। मैं सिर्फ आपको एंटी नारकोटिक्स फोर्स की सिर्फ कल के, यानी जिस दिन वो ट्रैवल कर रहे थे उसके एक दिन की तफसीलात गोश गुजार करना चाह रहा हूं। इस्लामाबाद एयरपोर्ट से दुबई जाने वाले मुसाफिर के जूतों से 548 ग्राम चर्स जो है वो बरामद की गई। ये जूते वैसे ही थे जैसे वो कप्तान चप्पल, कप्तान चप्पल पहनी हुई थी जरा भारी लगी वो एंटी नारकोटिक्स फोर्स वाले को। उसने तो आगे चेक की और तला खोले आते अंदर जनाब वो चर्स पड़ी हुई थी। ठीक है, अच्छा, उसके बाद इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर दुबई दूसरी वारदात जो पकड़ी गई, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर दुबई जाने, अच्छा, मोटरवे टोल प्लाजा इस्लामाबाद के करीब एक गाड़ी से 74.4 यानी कि 74.5 किलोग्राम चर्स
बरामद की गई और गाड़ी चलाने वाले दोनों लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया, जो अगरचे ये चीखते रहे कि ये गाड़ी जो थी वो उनको अफरीदी साहब के साथ मूव करने के लिए दी गई थी, लेकिन उनकी एक नहीं सुनी गई। उन्होंने कहा कि ये गाड़ी हमारी नहीं है, लेकिन वो सरकारी गाड़ी भी नहीं थी, ऑफिशियल प्रोटोकॉल की गाड़ी भी नहीं थी, लेकिन उन्होंने साथ में मूव करना था। उसमें से 74.5 किलोग्राम चरस जो है बरामद हुई। गौरी टाउन जी इस्लामाबाद के पास है, एक प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी है। गौरी टाउन इस्लामाबाद के करीब गाड़ी से 3.5 किलोग्राम चरस बरामद की गई और 3 मुलजमों को गिरफ्तार कर लिया गया। गौरी टाउन इस्लामाबाद के करीब ही एक और कार्रवाई के दौरान मुलजमों से 2.5 किलो चरस बरामद की गई और उन्हें मौके के ऊपर गिरफ्तार कर लिया गया। कार्रवाइयां जो हैं जी वो इंसदाद मंशियात एक्ट 1997 मजरिया 1997 के तहत मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं इन अशिया के बरामद होने के बाद। ठीक है, मैंने सिर्फ एक महकमे की कार्रवाई आपको पढ़ के सुनाई है जो सरकारी तौर पे महकमों की तरफ से जारी की गई और गैर सरकारी तौर पे मेरे तक पहुंचाई गई है। मैंने मंगवाई थी फरमाइश करके कि यार अब दसो बाकी लोग की कार है, तो उन्होंने कहा जी एंटी नारकोटिक्स वाले ने कल ही सिर्फ एक दिन की कार्रवाई ले लें। कल से मुराद ये है कि जुमे के रोज जब वो लाहौर के लिए रवाना हुए, मैं उस दिन की बात कर रहा हूं। अब उन्होंने रास्ते के अंदर मुख्तलिफ इश्यूज क्रिएट करने की कोशिश की, क्योंकि पुलिस का डिस्ट्रिक्ट पुलिस होती है तो डिस्ट्रिक्ट पुलिस का एक एरिया होता है, वो उससे बाहर नहीं जाते, अपने डिस्ट्रिक्ट से बाहर नहीं जाते। तो वो अगर मूव कर रहे हैं तो एक जिले की हदूद खत्म हो गई है और अगले जिले की हदूद शुरू होने लगी है, तो पिछला जिला जिसकी कंपनी कर रही होगी उसकी पुलिस कहेगी जी थैंक यू वेरी मच सर, हमारी ड्यूटी यहां तक थी, और वो अगले जिले की पुलिस आ जाएगी, अस्सलाम वालेकुम सर आपकी सिक्योरिटी हमारे जिम्मे। तो जब भी रास्ते में 2 या 3 मरतबा ये सिक्योरिटी का एक्सचेंज जो है वो हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर हुई, मौसूफ ने अपने व्लॉगर और यूट्यूबर को सामने खड़े करके तकरीर कर दी। उन्होंने इन गाड़ियों के अंदर फूलों की शापर रखे हुए थे और वो हर जगह पे जहां पे उतरते, वो शापरों वालों की ड्यूटी थी कि वो फौरी तौर पे और उनके ऊपर फूल की पत्तियां निछावर करते। मुझे हाजी लक लक जो है मरहूम, उनका वो शेर याद आ गया कि जाता हूं उस गली में तो रखता हूं कुली साथ, जाता हूं उस गली में तो रखता हूं कुली साथ, बाबू हूं मुझे नाज उठाना नहीं आता। ठीक है, नाज उठाने के लिए कुली साथ में थे, तो वो उन्होंने जो है उनके ऊपर फूलों की पत्तियां निछावर की और फूलों की पत्तियों के निछावर के बाद उनका सफर जारी रहा। लाहौर में एंट्री से पहले लाहौर पुलिस ने कहा कि ये जो आपके साथ लोग मूव कर रहे हैं इनको जरा हम रेगुलेट कर लें और आप चले हम इनको लाइन में लगा के लाते हैं। तो मौसूफ ने वहां पर खड़े होकर फिर तकरीर फरमा दी जो कि ऑनलाइन फौरी तौर पे पोस्ट कर दी गई। वो जनाब थोड़ा सा चल के आगे खड़े हो गए कि नहीं मैं इनको साथ लेके जाऊंगा। ये असूली तौर पे उन्होंने बहुत अच्छा फैसला किया, तो वो वहां पे खड़े रहे। वो पुलिस ने बाकी गाड़ियां शड़ियां चेक की, मतलब वो असला शिसला को गैर जरूरी ये वो सारा कुछ बम शम ये वो ना हो, वो चेक करके तो सारे काफिले को लाहौर में एंटर होने का जो था वो इजाजत दे दी गई। वहां से वो सीधा पहुंचे जो है वो पंजाब असम्बली, और पंजाब असम्बली के अंदर जो एपिसोड हुआ है उसका मैं अलग से एक व्लॉग में तज़किरा करूंगा, लेकिन फिलहाल आपकी खिदमत में ये अर्ज कर दूं। और पंजाब असम्बली के अंदर जो उन्होंने अपनी जमाती हवाले से गुफ्तगू की है वो क्या हुई है वो भी आप सुन लीजिए। पंजाब असम्बली के अंदर वो पहुंचे और उनको पंजाब असम्बली में आने की दावत वहां के लीडर ऑफ द अपोजिशन ने दी थी, जो कि बिल्कुल कानूनी और जायज अमल था कि आप पंजाब असम्बली में आए, क्योंकि आप हमारी पार्टी के रुकन हैं और दूसरे सूबे के वजीर आला हैं, तो यहाँ पे आके हमारे साथ चाय पिए। और वहां पे पहुंचे, मैंने अर्ज किया कि मैं वो वाकया अलग से बयान करना चाहूंगा, लेकिन वहां पे पहुंचे और वहां पे उनकी पार्टी का इस्तकबाल करने के लिए पंजाब असम्बली के 17 अरकान मौजूद थे। उन 17 अरकान से उन्होंने हैंडशेक किया और हैंडशेक करके उन्हें कहा कि बुनियादी तौर पे मैं पीटीआई को बहाल करने या रिवाइव करने के लिए पंजाब के इस दौरे के ऊपर आया हूं, तो आप लोगों को मेरे साथ मुझे हेल्प आउट करना चाहिए, और अगर आप वो ये बोझ नहीं उठा सकते तो पार्टी ओहदों से अलग हो जाइए। हमारे पास अपने बहुत सारे पख्तून लोग हैं,
ان کو ہم مختلف عہدوں کے اوپر لگا دیں گے۔ کسی ظالم نے یہ خبر بھی اڑا دی کہ وہ اوریگا کمپلیکس بھی جائیں گے۔ اوریگا کمپلیکس بنیادی طور پہ اوریگا سینما کی جگہ پہ بنا ہے، اور اوریگا کے 2 ٹاورز ہیں، ایک اوریگا کمپلیکس اوریجنل ہے، ایک اوریگا 2 ہے۔ اوریگا 2 میں کسی زمانے میں ہمارا دفتر بھی رہا ہے، روزانہ وہاں پہ جانا، اور ساتھ میں جو خواتین کے کپڑوں کے مراکز تھے، جب دفتر میں بیٹھے بیٹھے آپ بور ہو جاتے ہیں یا تھک جاتے ہیں تو ریلیکس کرنے کے لیے کھڑکی سے باہر جھانکتے ہیں تو نیچے ایک عجیب و غریب دنیا آباد نظر آتی تھی آپ کو، تو اس لیے مجھے اس کی تمام غلام گردشوں کا پتہ ہے۔ اکثر جب بریک ہوتی اور کھانے کا وقفہ ہوتا تو ہم آفس میں کھانا کھانے کی بجائے نیچے اتر جاتے گلبرگ میں پچھلی سائڈ کے اوپر، اور جا کے وہاں پہ تانک جھانک بھی کراتے اور کھانا شانا بھی کھاتے۔ تو وہ اوریگا کمپلیکس 1 جو پرانا ہے، یہ اوریگا کمپلیکس جو تھا یہ اوریگا سینما کی جگہ بنایا تھا سیٹھ عابد صاحب نے، آباد نہیں ہو رہا تھا تو انہوں نے مفت میں وہاں پہ پختون بھائیوں کو کپڑے بیچنے کی اجازت دے دی، اور کپڑے بیچنے کی اجازت جو تھی وہ دینے کا یہ تھا کہ اس وقت پورے کا پورا اوریگا کمپلیکس جو ہے پختون بھائیوں کے قبضے میں جا چکا ہے۔ کپڑے کی بہت بڑی دکان ہے، ڈیفینس سے، گلبرگ سے، ماڈل ٹاؤن سے، گارڈن ٹاؤن سے اور مسلم ٹاؤن سے بہت ساری خواتین جو کہ اچھرا یا انارکلی نہیں جا سکتی اور چلی جائیں تو اس میں پھر پھرا کے اپنی مرضی کی چیز نہیں ڈھونڈ سکتی، وہ یہاں پہ اپنی زیبائش اور آرائش کے لیے ملبوسات خریدتی ہوئی پائی جاتی۔ تو یہ ہے اوریگا کمپلیکس کا تعارف۔ کسی ظالم نے یہ خبر اڑا دی جو کہ غلط تھی، نہیں گئے وہ، انہوں نے ان لوگوں کو کہا کہ جی آپ آ جائیے گا، ذرا لبرٹی مارکیٹ پاس ہی پڑتی ہے، واکنگ ڈسٹنس پہ ہے، تو آ جائیے گا۔ وہ بیچارے نہیں آ سکے، یا پنجاب پولیس نے نہیں آنے دیا، لیٹس بی ویری فیئر، لیکن یہ اپنی جگہ کے اوپر۔ اچھا جی، اب آ جائیے، 17 لوگوں سے انہوں نے ملاقاتیں کی جی، اس پر انہوں نے کہا جی میں پارٹی ریوائیو کرنا ہے۔ انہیں بتایا گیا جی پنجاب کے اندر مزاحمت کی سیاست کی نہیں، کارکردگی کی سیاست کی ضرورت ہے، آپ وہاں پہ کچھ کارکردگی دکھائیں تو ہم پنجاب کے اندر اس کارکردگی کو پیش کر کے اپنا کچھ ڈال دلیا کر سکیں۔ اس پورے دورے کے دوران پنجاب کی جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے، پارٹی کی قیادت، وہ اس سے غیر متعلق رہی۔ عالیہ حمزہ ملک صاحبہ جو ہیں، انہوں نے جو ہے وہ بھی کوئی اس پوری ایکٹیویٹی کو لفٹ نہیں کروائی۔ ویسے اگر وہ ہوتی تو یہ خواتین کے بارے میں جو بدزبانی انہوں نے کی ہے شاید یہ نہ ہو پاتی، اور انہوں نے بھی کوئی اپنی کوئی ٹویٹ نہیں کی، کوئی اپنی موجودگی کا ثبوت نہیں دیا۔ جناب حماد اظہر صاحب، ٹھیک ہے، انہیں تو دینا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے بھی کوئی ایسی ایکٹیویٹی کا ثبوت نہیں دیا۔ گویا آپ کہہ سکتے ہیں کہ سرکاری طور پر پارٹی جو ہے وہ اس ایکٹیویٹی سے اپنے آپ کو غیر متعلقہ رکھے ہوئے تھی۔ اچھا، یہ تو اپنی جگہ کے اوپر ہو گیا۔ اب آ جائیے، جو ہے وہ ہمیں پوری ڈیٹیل جو پتہ چلی ہے، وہاں پہ ایک برخوردار نے پریس ریلیز بنائی تھی، اپنی خبر بنائی تھی ادارے کے لیے، تو انہوں نے کاپی ہمیں بھی روانہ کر دی۔ تو میں نے کہا کہ وہ اب دیکھیے اندر کیا ہوا۔ بزدار کی کارکردگی اور خیبر پختونخوا میں 13 سال ہمارے گلے پڑ گئے ہیں، ہمارے حلقوں میں عوام ہمیں منہ تک نہیں لگاتی۔ قائد حزب اختلاف پنجاب اسمبلی محمد معین ریاض قریشی، آپ اپنی لانچنگ کے لیے پنجاب کی قیادت کو امتحان میں نہ ڈالیں، یہ اس قیادت نے کہا ہے، قریشی صاحب کی قیادت نے، اور مطلب لیڈر آف دا اپوزیشن نے۔ جب خیبر پختونخوا سے عوام آپ کے ساتھ آئے گی تو پنجاب کے لوگ بھی نکلیں گے۔ آپ کے ساتھ وہاں سے ٹوٹل 29 بندے آئے ہیں، تو یہاں سے کتنے نکلے؟ ٹھیک ہے، یہ جناب ڈپٹی اپوزیشن لیڈر حافظ فرد عباس نے کہا کہ جی آپ اپنے ساتھ کتنے لوگ لے کے آئے ہیں؟ جب آپ آئیں گے تو وہ لوگ بھی نکلیں گے۔ مجھے خان نے مزاحمت کا مینڈیٹ دیا ہے، جس کو گرفتاری کا خوف یا عوام میں جانے سے گھبراہٹ ہو رہی ہے وہ پارٹی سے استعفیٰ دے دے۔ سہیل آفریدی صاحب یہ الفاظ کہہ کے وہاں سے چائے شائے پیے بغیر اٹھ گئے۔ وہاں پہ جو ہیں مرکزی سیکرٹری جنرل جناب پنجاب کی پارٹی کی انہوں نے بات کی، مرکزی سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب پہنچے ہوئے تھے، انہوں نے وزیر اعلیٰ کو ساتھ کھڑا کر کے گفتگو کی، اور اس گفتگو کو بھی ادھورا چھوڑ کر سہیل آفریدی صاحب وہاں سے بھاگ نکلے، تقریباً بھاگ نکلے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب خیبر پختونخوا کا دورہ لاہور پہلے روز ہی اندرونی اختلافات کی نظر ہو گیا۔ بیشتر پی ٹی آئی ارکان اپوزیشن بینچ سے تھے۔ ملاقات میں پنجاب کی موجودہ حکومت کی پالیسیوں پر تنقید کی گئی، اور اپنا افریدی نے زور دیا کہ پنجاب میں گلی کوچوں میں احتجاج کو بڑھانا ضروری ہے تاکہ حکومت پر دباؤ ڈالا جا سکے۔ ایم پی ایز کو ہدایات دی گئیں کہ وہ اپنے حلقوں میں چھوٹے چھوٹے احتجاج منظم کریں اور حکومت کی ناکامیوں سے آگاہ کریں۔
اور اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ مخصوص سیاسی حالات میں یہاں مزاحمت سے زیادہ گورننس کی سیاست چلتی ہے، یہاں پر لوگ مزاحمت کی سیاست کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں اور احتجاجی تحریک کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اب تک کی تفصیلات کے مطابق صدر پی ٹی آئی، اور یہ میں بات آپ کو بتا چکا ہوں، یہ خبر چونکہ میں نے پہلے پڑھ لی تھی، کارکردگی کی سیاست ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اچھا جی، لوگ ہم سے پوچھتے ہیں آپ نے پہلے 12 سالوں میں کے پی کے میں کیا کیا ہے؟ آپ لوگ کے پی میں گورننس اچھی نہیں کر سکے، جس کی وجہ سے یہاں پہ ہمیں مسائل کا سامنا ہے۔ مارکیٹوں میں رش کے پی کے سے آنے والوں کا ہے، یہ ظاہر کرتا ہے کہ کے پی میں بنیادی سہولیات نہیں ہیں جو ہماری ساکھ کو نقصان پہنچا رہی ہیں۔ پنجاب میں ہمارے ووٹر ناراض ہیں، مزاحمت سے پہلے گورننس پر فوکس کریں ورنہ پارٹی کا مستقبل خطرے میں پڑ جائے گا۔ 4 اہم افراد نے کھل کر مخالفت کی اور مزاحمتی حکمت عملی کو مسترد کیا۔ ممبران اسمبلی کا کہنا تھا کہ بزدار دور کی غلطیوں کو ہم اب تک بھگت رہے ہیں۔ سہیل آفریدی کی میاں محمود رشید، پرویز الہی اور ایاز چودھری سے ملاقات کا ایک امکان، تاہم اب تک فریقین کی جانب سے نہ تو کوئی حتمی وقت بتایا گیا ہے، نہ اس حوالے سے جیل حکام سے رابطہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی سینٹرل پنجاب اور شمالی پنجاب کی قیادت بھی اس احتجاج سے دور نظر آتی ہے۔ یہ جی پوری خبر ہے، میں نے اس کا کرکس آپ کو پڑھ کے سنا دیا۔ تو یہ ہو گیا جی دوسرا۔ اس کے بعد جو ہیں وہ موصوف جو ہے وہ تشریف لے کے گئے، اور بھی کہیں گئے ہوں گے، لیکن جو بتایا ان کے یوٹیوبرز نے، ساتھ میں جو 18 آئے ہوئے ہیں، انہوں نے بتایا کہ وہ تشریف لے کے گئے لبرٹی میں۔ لبرٹی کو پولیس نے ایمرجنسی میں کارڈن آف کر دیا، جو کہ میرا خیال ہے کہ ایک احمقانہ حرکت تھی، نہیں ہونی چاہیے تھی، لیکن انہوں نے لبرٹی کی طرف ان کی گاڑیوں کو تو جانے دیا، لیکن پی ٹی آئی کا جھنڈا اٹھا کر یا لپیٹ کر بغل میں دبا کر جاتا ہوا کوئی بھی بندہ اگر پولیس کو شک بھی پڑا تو کوئی اس کو گرفتار کیا، تولے شولے مارے ہیں، کوئی ایک آدھ سخت ہاتھ بھی لگا دیا، اس کے بعد اس کو کہا کہ بگا دیا جی واپس بھاگ، ٹھیک ہے۔ پتہ چلا بعد میں کہ ان کے خلاف، ریاست کے خلاف اور فوج کے خلاف نعرے لگانے کے مقدمات بھی درج کیے گئے۔ تو یہ ان کے دورے کا ایک سیاسی پہلو تھا، جو کہ پہلے دن جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر انہوں نے امپیکٹ کریٹ کر لیا، وہ ہمارا ایک اور موضوع ہے، اس کے اوپر ہم بات کریں گے، لیکن انہوں نے اپنی مرضی کا موضوع ڈسکس کروا دیا، لیکن اصل میں کیا ہوا وہ ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔